इंडिया इतना बड़ा हो चुका है कि वहाँ पे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को एक बिजनेसमैन से सिंगल हैंडेडली मिलना पड़ रहा है। आज तक मैंने नहीं कभी देखा कि पाकिस्तान में कोई बाहर से बिजनेसमैन, बाहर से लीडर आया हो और वो इतना कोई पाकिस्तानी कोई ताकतवर बिजनेसमैन हो जिससे वो इंडिविजुअली जाके वो मुलाकातें कर रहे हैं। जो इंडियन जो बिजनेसमैन है वो यूके में अंदर मेरा ख्याल है कोई 1 बिलियन यूरो पाउंड की इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं कि हमने और इंडिया ने इकट्ठे आजादी हासिल की थी और हम किधर पहुंचे हुए हैं और वो किधर पहुंचे हुए हैं। बातें तो हमें बड़ी बुरी लगती हैं ये कहते हुए कि देखे वहां तरक्की हो रही है, वहां पे ये हो रहा है, देखे वो हम उनको घसीट लेते हैं कि देखो उधर मुसलमानों की क्या हालत है। जो इमरान खान साहब जो हमारी वैसे तो बड़ी सॉवरेनिटी की बातें करते हैं, वो सारी सॉवरेनिटी जो है वो हमारी हमने आईएमएफ को दे दी हुई थी। हमने अपनी जो फाइनेंशियल सॉवरेनिटी है वो आईएमएफ को दे दी हुई थी। इमरान खान साहब के दौर में जो फॉरेन लोन्स थे वो तकरीबन 102 अरब डॉलर के करीब हो गए। ठीक है जी। और जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो कोई 43 बिलियन डॉलर के करीब हो गया। 1 अरब रुपया इमरान खान ने सिर्फ 1 अरब रुपया जो है वो अपने जो हेलीकॉप्टर है उसका इस्तेमाल किया है, जिसमें वो अपने घर जाया करते थे। और किधर एक जो इंडस्ट्रियलिस्ट है उसको ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर आके मिल रहा है। यानी कि फॉरगेट के एक इंडियन की सरकार कितनी मजबूत है, इंडस्ट्रियलिस्ट वहां पे बिजनेसमैन कितने मजबूत हैं कि ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को उनके पास जाना पड़ गया। उधर देखे इंडिया के अंदर जो बोरिस जॉनसन आ गए हैं वो अदानी से हिसाब से मिल रहे हैं। अब आप देखें कि इंडिया इतना बड़ा हो चुका है कि वहां पे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को एक बिजनेसमैन से सिंगल हैंडेडली मिलना पड़ रहा है। आज तक मैंने नहीं कभी देखा कि पाकिस्तान में कोई बाहर से बिजनेसमैन, बाहर से लीडर आया हो और वो इतना कोई पाकिस्तानी कोई ताकतवर बिजनेसमैन हो जिससे वो इंडिविजुअली जाके वो मुलाकातें कर रहे हो। तो जो कि एक बड़ी मेरी जाती राय में तो एक बड़ी हमारे लिए प्रॉब्लमैटिक सी सिचुएशन है। इंडिया में देखें वो जो यूके के प्राइम मिनिस्टर आए हैं वो सुनने में आ रहा है कि 1 बिलियन जो इंडियन जो बिजनेसमैन है वो यूके में अंदर मेरा ख्याल है कोई 1 बिलियन यूरो पाउंड की इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं। तो इंडियन जो इस वक्त यूके का प्राइम मिनिस्टर इंडिया में बैठा हुआ है, अब आप इमेजिन कर लें कि हमने और इंडिया ने इकट्ठे आजादी हासिल की थी और हम किधर पहुंचे हुए हैं और वो किधर पहुंचे हुए हैं। बातें तो हमें बड़ी बुरी लगती हैं ये कहते हुए कि देखे वहां तरक्की हो रही है, वहां पे ये हो रहा है, देखे वो हम उनको घसीट लेते हैं कि देखो उधर मुसलमानों की क्या हालत है, इस्लामोफोबिया है, फलां है, डमकां है। लेकिन वो सारी चीजें साइड में हैं क्योंकि हमें नजर वो आती हैं। बिल्कुल ठीक है, जो चीजें हों वो डिस्कस भी करनी चाहिए, ये नहीं है, लेकिन हमें ये भी देखना चाहिए कि वो इकोनॉमिकली कितनी तरक्की कर रहे हैं, उसके ऊपर भी तो डिस्कस करना चाहिए। और ये है कि ये एक मेरा ख्याल है बड़ा प्रॉब्लम है। अब जैसे मैंने बताया कि आईएमएफ ने सुने कुछ शर्तें रखी हैं पाकिस्तान के आगे, जिसमें ये है कि जो 1300 अरब रुपए की जो है वो मेन चीज जो है वो सब्सिडी जो है वो 150 अरब की तो सब्सिडी थी जो इमरान खान साहब 150 अरब रुपया महीने की सब्सिडी दे रहे थे। ठीक है जी। वो भी जारी बात है विड्रॉ करनी होगी इन्हें। और जैसे मैंने बताया कि 1300 अरब रुपए के जो 1300 अरब रुपए का जो प्राइमरी डेफिसिट है उसको उन्होंने कह रहे हैं स्लैश जो है वो स्लैश डाउन करें और फ्यूल सब्सिडी जो है वो करें, टैक्स एमनेस्टी स्कीम जो है वो ना दें, पावर के जो टैरिफ है, बिजली का जो रेट है वो बढ़ाएं और एडिशनल टैक्सेशन के मेयर्स जो हैं वो लें और जो 100 अरब के जो डेवलपमेंट के प्रोग्राम है उसको कम करें। और इसी तरह जिसे आप कह लें कि वो मेरा ख्याल है 700 अरब के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से अब वो 600 अरब के होंगे और 100 पब्लिक सेक्टर जिसे डेवलपमेंट प्रोग्राम कहते हैं वो इस तरह ये चीजें जो है वो चलेंगी। इसी तरह इमरान खान साहब जो हमारे लिए मसाइल छोड़ गए, जिसमें जो नई गवर्नमेंट ने देखना सारी बात है, चाइना जो है वो तकरीबन 2.4 बिलियन डॉलर के कमर्शियल जो लोन्स हैं वो रोल ओवर करेगा और वो कोई 2 अरब डॉलर के मजीद जो है वो मई जून में जो है वो सेफ डिपॉजिट चाहते हैं चाइना से। और ये सारा गैप जो है ये किस तरह फिल होगा, और तकरीबन अगर आप देखें कि ये एक बड़ा पैसा है जो पाकिस्तान को चाहिए। और मजे की बात यह है कि वो इमरान खान साहब जो हमें कफायत शारी का दर्ज देते थे वो हमारी इकोनॉमी कहाँ छोड़ के चले गए हैं कि सुनने में आया कि 1 अरब रुपया इमरान खान ने सिर्फ 1 अरब रुपया जो है वो अपने जो हेलीकॉप्टर है उसका इस्तेमाल किया है, जिसमें वो अपने घर जाया करते थे।
یعنی کہ پرائم منسٹر ہاؤس سے جو بنی گالا جایا کرتے تھے اس پہ اوپر تقریباً وہ جو بیک اینڈ فورتھ اس کا جو آیا ہے وہ تقریباً 1 ارب روپیہ. اب آپ یہ بتائیں کہ ایک غریب ملک اور 3 لاکھ روپے ایک گھنٹے کے خرچہ عمران خان صاحب کرتے تھے اور عوام کو باہر نعرہ لگاتے ہیں یہ چور ہیں یہ ڈاکو ہیں میں کفایت شار ہوں میں تو اچھا ہوں. گھڑیاں سستی لے کے مہنگی بیچ دیں اور آئی ایم ایف کے پاس ہمیں نہ جانے کے لیے چھوڑ گئے. ملک کی حالت دیکھے کدھر پہنچا کے چلے گئے کہ اب ہم جو ہے وہ فائنینشلی تو جو ہے ڈپلومیٹکلی ہماری پوزیشن بڑی خراب ہے. مجھے تو اس چیز کی فیل ہوتی ہے کس طرح کے دیکھیں انڈیا کے اندر بورس جانسن آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے ہاں جو ہے وہ مجھے یاد ہے کہ ریسنٹلی ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کو برٹش اتھارٹیز نے روک دیا تھا کہ آپ نہ آئیں. ٹھیک ہے جی یہ لیول ہے کہ آپ کو وہ روک دیتے ہیں کہ نہ آئیں کیونکہ آپ نے جو یوکرائن کے اوپر پوزیشن لی جو رشیا کے اوپر جو پوزیشن لی اس کی بیس کے اوپر انہوں نے ہمیں فارغ کر دیا. اور کدھر ایک جو انڈسٹریلسٹ ہے اس کو برٹش پرائم منسٹر آ کے مل رہا ہے. یعنی کہ فورگیٹ کہ ایک انڈین کی سرکار کتنی مضبوط ہے انڈسٹریلسٹ وہاں پہ بزنس مین کتنے مضبوط ہیں کہ برٹش پرائم منسٹر کو ان کے پاس جانا پڑ گیا بیکاز اب جو ظاہری بات ہے وہاں پہ جو لوگ ہوں گے جو برٹش اتھارٹیز وہاں پہ ہیں تو انہوں نے ظاہری بات ہے اس کو بتایا تو ہوگا کہ بھائی ہم کیوں آپ کو ان کے پاس لے کے جا رہے ہیں کیونکہ یہ بندہ ہے جو کہ انویسٹمنٹ کر سکتا ہے انگلینڈ کے اندر جا کے. تو اب آپ امیجن کر لیں کہ ویئر ڈز پاکستان اسٹینڈ ان آل دیٹ سچویشن اور ہمیں جو ہے وہ صرف نعرے ماریں گے ہمارے ساتھ اور ہمیں نعروں پہ رکھ دیا. خود ان لیڈران کی جو ہے وہ آپ پوزیشن دیکھیں کہ 1 ارب کی صرف ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں. اتنی مہنگی سبسڈی دینی شروع کر دی کہ ان کو پتا ہے کہ یہ حکومت جو کہ آئی ایم ایف کے پیسے سے چل رہی ہے جو باہر کے قرضوں سے چل رہی ہے یہ سبسڈی وہ افورڈ نہیں ہمارا ملک کر سکتا ہماری قوم نہیں کر سکتی لیکن انہوں نے کہا کوئی بات نہیں سبسڈی دے دو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. خیر اینی ہو یہ بڑی جو ہے وہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں ہمیں اس سے سبق سیکھنا چاہیے. یہ ہمیں سیاست جو ہے نا یہ کھیل بند کرنا چاہیے. یہ سیاست اگر ہم نے کھیل بند نہ کیا تو یقین کر کے مانے ہمارے ملک کا مزید کباڑا نکل جائے گا. اور اس سلسلے میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں جو پاکستانی جو ڈیاسپورا باہر بیٹھا ہوا ہے وہ اتنا زیادہ پولیٹیکلی چارجڈ ہے اس کی وجہ کیا ہے کیونکہ وہ خود تو بہت سوکھے ہیں ان کے پاس پیسہ ہے ان کے بزنس امریکہ میں کینیڈا میں انگلینڈ میں یورپ میں بڑے سیٹل ہیں وہ لیکن پاکستان میں تو وہ حالت نہیں ہے. ان کو تو نہیں پتا پاکستان میں کیا کنڈیشن ہے. ان کے تو زیادہ سے زیادہ کوئی فیملی ہوگی کوئی تھوڑا سا کام کرنے والے ہوں گے وہ اس کو پیسے بھیج دیتے ہوں گے کوئی لوگ 2 4 5 10 لاکھ روپیہ اور وہ پریشر ڈال رہے ہیں اور عمران خان کو پیسہ دے رہے ہیں تاکہ وہ عمران خان اور سیاست کرے اور ملک کی جو پروگرس ہے سلو کرے. اب 1 ارب روپیہ جو بندہ آپ کے الیکشن جو ہے وہ استعمال کرے جسے آپ کہتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر استعمال کر دے اور لیسن دے کے آئے جی میں ریاست مدینہ کی بات کروں گا اور یہ مدینہ کی ریاست ہے تو آپ امیجن کر لیں آگے پھر ادھر کیا رہ جاتا ہے اور کیا نہیں رہ جاتا. تو یہ ہمارے لیے تو یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے اور بڑی سوچ سمجھ کا موقع ہے کہ ہم نے ہماری ریاست کا کیا اسٹیٹ کا کیا ڈائریکشن ہے. اب جو نئی گورنمنٹ آئی ہے وہ کتنی دیر رہے گی اور کیا یہ جو 5 سال ہمارے ہیں اور پچھلے بھی کچھ حکومت کے کچھ سال جو ہیں جو کہ عمران خان صاحب نے پچھلی حکومت کو نہیں چلنے دیا گیا اور وزیر اعظم کو فارغ کر دیا گیا تھا یہ 6 7 سال ہم ہر روز اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں کیونکہ ہم نہیں چاہتے ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے اور ہم یہ سمجھتے ہیں یہ چور ہیں ڈاکو اور یہ نعرے لگ رہے ہیں روز نعرے روز جلسے اور عمران خان صاحب جلسے پہ جلسہ کیے جا رہے ہیں ان کو پتہ ہے اس سے کچھ بھی نہیں ملنے والا.